बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरोफियत से होंगे। रमज़ान का आखिरी अशरा अपने इख्तिताम की तरफ और अलविदाई लम्हात हैं। बरकतों और सआदतों के इस महीने में जितना आज अपना तज़किया हमें ख़ुद करना चाहिए, अपना एहतसाब ख़ुद करना चाहिए, क्या खोया और क्या पाया। ये सब कुछ अब अगले रमज़ान तक जिन्होंने तो रोज़ों के साथ इंसाफ किया, रमज़ान मुबारक के तक़द्दुस और उस महीने के जो बरक़ात और फ़्यूज़ व बरक़ात और इबादत हैं उस सब को समेटा, उन्होंने तो इसके साथ इंसाफ किया। यकीनन वो अगले रमज़ान तक इसकी फ़्यूज़ व बरक़ात को हासिल करते रहेंगे और उनके ऊपर रहमतें बरसते रहेंगी। आज ज़माना जिस तेज़ी के साथ नफ्सा नफसी का शिकार है, दुनिया जहाँ पूरी दुनिया में जहाँ त्यौहार मनाए जाते हैं तो वो अपने मजहबी त्यौहारों को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आवाम की फ़लाह के लिए लोगों को डिस्काउंट देते हैं, लोगों को रायत देते हैं, रियायती निर्खों पर चीज़ें दी जाती। और कितने सितम ज़रीफ़ी और जुल्म की बात है कि पाकिस्तान जो इस्लाम के नज़रियात पर बना, यहाँ पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसे बटोरने का जो ज़ौक़ और शौक़ है, शायद वो हमारी हवस जो है वो दिन ब दिन उसमें इजाफ़ा होता चला और हर साल बढ़ती है। रमज़ान के महीने में कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाती है और कीमतें आसमान को छूने लगती हैं और आम आदमी जो बेचारा सहरी और रोज़े के लिए एक आरज़ू लिए फिरता है कि मैं सहरी करूँगा और रोज़ा अफ्तार करूँगा, और ये सब कुछ तैयारी जो है वो ख़ातून खाना जो किचन में और बर्ची खाने के जो अमूर वो अंजाम देती हैं, और उसका जो सारा दारोमदार है वो एक दिहाड़ीदार और एक मज़दूर या एक सरकारी मुलाज़म जो अपने बजट को मैनेज करता है, जो अपने उस खर्चे को ज़रूरत से ज़्यादा उससे वो यानी वो कीमत और अपनी जेब खर्च के तवाज़ुन को बरकरार रखता है। ये सब कुछ आज हम डिस्कस करेंगे वर्ल्ड राउंड अप पर। और ये राउंड जो वर्ल्ड राउंड स्टोरी जो है, इसमें सबसे पहले तो मैं फ़लस्तीन हम चलते हैं जहाँ पर इसराइल ने वो धज्जियाँ उड़ा दी हैं, यानी मजहबी अक़दार का, अखलाकी अक़दार का और इंटरनेशनल जो एक ह्यूमन राइट्स जिसे हम कहते हैं कि उसका भी ख्याल नहीं रखा, और मुसलमानों को वहाँ पहले फ़लस्तीनियों को, फ़लस्तीनी मुसलमानों को दीवार के साथ लगाना शुरू कर दिया है। न सिर्फ उनकी जान के यानी उनकी जानें ली जा रही है, उनको शहीद किया जा रहा है, उनको ज़ख्मी किया जा रहा है, और वो बेचारे इस रमज़ान के माह मुक़द्दस महीने में भी महफूज नहीं है और वो अज़ियतें और तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे हैं। इसराइल जो कि पूरी दुनिया में हुकूमत का ख्वाब देख रहा है, और उसने आज आप मुझे हिटलर की वो बात याद आ रही है और मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा, जब उसने कहा था कि इनको पूरी दुनिया में कहीं एक कोने में भी जगह नहीं मिलनी चाहिए, वरना ये शैतानी टोला जो है, ये शैतान की जो बाक़ियात हैं, ये शैतान के पैरोकार जो हैं, ये पूरी दुनिया में अपनी फसादियत और अपना जो ये फ़ाशिस्ट सिस्टम है उसको पूरी तरह जो है वो रुनुमा करेंगे, उसका प्रचार करेंगे। और आज आप देख भी रहे हैं जो कुछ वो कर रहा है, उसने तमाम हदें अबूर कर दी और इस तरह यानी तूफ़ान जुल्म जो है ना वो उसने बर्पा कर रखा है। और फ़लस्तीन जो मज़लूम है वहाँ पर, और पूरी दुनिया, तो चलो फ़लस्तीनी तो एक तरफ, पूरी दुनिया के मुसलमान जो है उनका भी माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त है अंदाज़े फ़िक्र जो है। किसी एक मुल्क ने भी खुलकर कंडेम नहीं की, ना ही किसी ने इज़हार यकजहती किया है, और ना ही किसी ने इसराइल को चलो सफारती सतह पर ही भड़क लगा दी हो कि यार आप ओ भाई, ओ भाई, ओ पागल, ओ क्या कर रहा है, ये जुल्म है, ये ज़्यादती है, ये अखलाकी कदरों के मुनाफी है। लेकिन किसी ने ऐसा नहीं। OIC और मैं, लेकिन बिलाशुबा आप जब वापस मिडल ईस्ट चलते हैं तो देखिए आप शाम को भी अरब लीग में शामिल किया जा रहा है, तो ये एक बड़ा अच्छा तासुर है, एक बड़ा अच्छा इक़दाम है, इसको खैर मकदम करना चाहिए। ईरान पहले ही सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर से बेहतर होते चले जा रहे हैं। अब वो अपना कौंसल खाना भी खोलेंगे, फिर सफारत खाना भी खुलेगा, फिर ट्रेड भी शुरू होगी, तो मेरे ख्याल से काफ़ी बेहतरी आ रही है। इसकी तकलीफ़ जो है ज़ाहिरी तौर पर कुछ ममालिक को होगी और होनी भी चाहिए, क्योंकि उनकी ये जो स्ट्रेटजिक जो एजेंडा है उसमें तो ये शामिल नहीं है कि मिडल ईस्ट में पीस हो, और मिडल ईस्ट जो मुसलमान ममालिक हैं, ईरान जो है और शाम जो है वो अरब लीग में शामिल हो और वो इस मुस्लिम उम्मा का हिस्सा बने और एक इत्तेहाद और यगानगत जो है वो फ़रोग़ पा सके। उन्हें तो तकलीफ़ होगी, मरोड़ तो होंगे उन्हें, लेकिन क्या करें, ये होना है और ये होके रहना है। अब चलते हैं जी हम तुर्की की तरफ। तुर्की ज़लज़ला ज़दगान मुतासिरीन, उन बेचारों की जो हालत ज़ार है आपके सामने है, और उनके साथ भी इस माह मुक़द्दस में उनकी लाइफ कैसी है। पूरी दुनिया, जहाँ कोई शक नहीं कि हर मुल्क ने अपने अपनी इस्तिताअत के मुताबिक मदद की और करनी भी चाहिए,
یہ گلوبل ولیج ہے اور ہم ایک دوسرے کا حصہ ہیں. جنگوں سے آپ مسائل نہیں حل ہونے والے. یہ بات بالکل کان کھول کے سن لیں. پوری دنیا کے وہ لڑاکو جو ہیں جو اپنے آپ کو جنگجو یا لڑاکے کہتے ہیں وہ کان کھول کے سن لیں. یہ اب دنیا میں جنگوں سے مسئلے نہیں حل ہونے. مسئلے اسی کے پاس حل ہوں گے جو دوسروں کے ساتھ کوآپریشن اور کولیبریشن کرے گا اور جو دنیا کے ساتھ تجارت کرے گا, جو دنیا کو سہولتیں دے گا, جو امن اور پیس لائے گا, جو امن کی بات کرے گا وہی دل جیتے گا. ورنہ یہ بھول جائیں کہ آپ جناب دندناتی فوجوں کے ساتھ یا ٹینکوں اور توپ خانے کے ساتھ یا میزائلس کے ساتھ کسی کو آپ جو ہے وہ ڈسٹرائے کر لیں گے یا اس کو آپ وکٹری کر لیں گے اس کو. یہ دس از ناٹ امپاسبل. اب یہ ایبسولوٹلی ناٹ کا لفظ استعمال ہونا چاہیے تو یقینی طور پر یہ کجا نہ ہوگا. اب ہم چلتے ہیں جی ہندوستان, برصغیر پاک و ہند. ہندوستان میں نے اس لیے کہا کہ وہ ظلم کی جو عظیم داستان ہے وہ اپنے بڑے بھائی اسرائیل سے پیچھے نہیں ہٹا. ہندتوا ہو یا یہ یہودی صہیونیت ہو, یہود اور نصارہ ہو, یہ سب ایک ہی والد کی اولاد ہیں اور انہوں نے بڑھ چڑھ کر ظلم کرنے میں سب نے اپنے ہاتھ جو ہے نا وہ دھوئے. اور ہندتوا پہلے مسلمانوں کے ایجنڈے کو, ان کا ایجنڈا ہے جی, ان کا جو پولیٹیکل ایجنڈا ہے کہ وہ مسلمانوں کو پاکستان اپنا ہندوستان میں برداشت نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں جی آپ مذہب چینج کریں یا ملک چھوڑ دیں. بھائی 70-80 سال سے 2 سال سے 1.5 سال سے جو لوگ وہاں نسل در نسل رہ رہے ہیں, آج آپ دیکھیں یہ تاج محل ان کے باپ کا ہے. یہاں یہ ان سے پوچھیں کہ آگرہ کا بازار ان کے باپ کا ہے. وہاں پر آج بھی 1857 میں جو جنگی آزادی ہوئی تھی تو کون تھا اس میں؟ ہندوستان کے آگے فرنٹ لائن میں کون آیا تھا؟ مسلمان آیا تھا. اور بھائی کانگریس میں کون تھے؟ مسلمان تھے. آپ یہ ساری باتیں ان کو بتائیں کہ انگریز نے آپ کو یہ پلیٹ میں ڈال کے نہیں دیا, آپ نے اس کے جوتے پالش کیے ہیں, آپ نے اس کی ٹائی صاف کی ہے, آپ نے اس کو پیمپر نہیں لگایا, اس کو بیپرن لگایا ہے تاکہ اس کو آپ کھانا صاف کرتے رہیں, ان کا منہ صاف کرتے رہیں, تب جا کے اس نے آپ کو پلیٹ میں ہندوستان دیا ہے. یہ آپ پکی پکائی لے کر بڑھ کے مت مارے کہ آپ نے آزادی لے لی. آپ نے آزادی نہیں لی. آپ کو تو وہ انہوں نے ایز اے یعنی وہ اگر نہ جاتے, ان کی تو مجبوری تھی کہ بھائی وہ جانا پڑ گیا, ٹائم ان کا تھا نا, ایک ان کا ٹائم تھا. انہوں نے کہا جتنا نچوڑ لیا بس ختم کام, کہانی ختم. پاکستان ایک اٹل حقیقت سی اسلام کے نام پر بنی ہوئی ہے مملکت خدا دار. جنا قائد اعظم محمد علی جناح, ون آف دا گریٹ, اور میں کہتا ہوں بہترین عظیم لیڈر, دنیا کے بہترین لیڈر. ایک جسے کہتے ہیں سائلنٹ, انہوں نے ریولوشن لے کر آئے, اور ایسی ریولوشن, ڈیموکریٹک ریولوشن, میں کہتا ہوں یہ سب کے سامنے ہے, پوری دنیا کے سامنے. پوری سیاسی جماعتوں کو تھوڑی سی سیاست پڑھنی چاہیے, انہیں نہیں پتہ. میں کہتا ہوں سیاست کی ABC نہیں کسی کو آتی. اور ایسی بات, چلو سیاست کرنی ہے نا تو بھائی اپنی پارٹی میں ایک الیکشن تو کروا لیں. یہ آپ نے پھٹی لگ گئی ہے کہ ساری زندگی ایک ہی چیئرمین, ایک ہی صدر اور ایک ہی جناب اطلاعات وزیر اطلاعات, وہ کیا اس کو اطلاعات و نشریات سیکٹری اطلاعات و نشریات پارٹی کرے. یہ چھوڑیں یہ ڈرامے بازی. اب سیکھیں دنیا سے. دنیا میں 2 بڑی سیاسی قوتیں ہیں اور جماعتیں ہوتی ہیں کسی بھی ملک میں. ایک ہوتی ہے ڈیموکریٹک الائنس اور ایک ہوتا ہے لبرل ڈیموکریٹک. تو یہ لبرل پارٹی بن جائے یا ڈیموکریٹک بن جائے, یہ 2 پارٹیاں بنا لیں اور اس میں باقی چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ضم ہو جایا کریں. یہ اس طرح سے جمہوریت کا جو ایک حسن ہے, جمہوریت کی جو ایک ضروری جزو ہے اس کو اپنائیں تاکہ آپ ایک ڈیموکریٹک جو ریونج ہے اس کو حاصل کر سکے. ورنہ یہ جمہوریت ان کو کسی کو نہیں آتی. مجھے بتائیں کہ 60-70 کروڑ روپے لگا کر جب کوئی بندہ الیکشن لڑتا ہے وہ تو بزنس کر رہا ہے, اسے کیا پتہ جمہوریت کیا ہے, ڈیموکریسی کیا ہے. وہ تو جمہوریت نہیں ہے بھائی, وہ تو بزنس کر کے آ رہا ہے, اس نے بزنس کیا ہے. اسی طرح یہ کیٹرنگ والے ہیں, یہ تمبو کراتے والے ہیں, یہ دیگر جو اشتہار بازی ہیں, یہ سارا کیا ہے؟ یہ انویسٹمنٹ ہے. اس کے بعد جلسہ جلوس, یہ انویسٹمنٹ ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا وہ آ کے وہ روزے رکھے گا یا تہجد پڑھے گا یا مسجد میں آ کے جھاڑو دے گا یا 5 وقت کی نماز پڑھے گا یا ایمانداری کے ساتھ فیصلے کرے؟ کیسے ممکن ہے؟ ٹوٹلی امپاسبل. یہ ٹوٹل ایک جھوٹے کی بات ہے, ایک جھوٹ کی بات ہے. تو ناظرین اب ہم چلتے ہیں جناب ادھر اپنا بہت سارے اور بھی معاملات, لیکن پہلے ہمیں بریک پہ جانا پڑے گا. تو ہم ملتے ہیں پھر انشاءاللہ. آپ ہمارے ساتھ رہیں. میں اور بہت کچھ جو ہے یہ جو ورلڈ راؤنڈ اپ جو ہے اس میں اور کچھ آپ کے سامنے ڈسکلوز کروں گا, لیکن پیشتر اس کے کہ ہمیں وقفے پہ جانا ہے. ہمارے ساتھ رہیے, پھر انشاءاللہ میں حاضر ہوتا ہوں. اسٹے ود اس.